बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। KBS बल्दियाती न्यूज के साथ मैं हूं यासिर पीरजादा। आइए नजर डालते हैं सबसे पहले हेडलाइंस पर। KMC के इलेक्ट्रिक तनाज़ा तशद्दुद में तब्दील हो गया, मासूम मुलाजमीन जख्मी हो रहे हैं। पाकिस्तान रेलवे ने बिल्डर्स को कानूनी नोटिस दे दिया। वज़ीर आला सिंध ने 40 रेडिएशन मशीन्स की मंजूरी दे दी। कराची वाले जानते हैं उनका पानी किसने बंद किया है, चेयरमैन जिला कौंसिल सलमान अब्दुल्ला मुराद। सिंध हुकूमत मुंतखब नुमाइंदों को जायज इख्तियारात तक नहीं दे रही, चेयरमैन बल्दिया वस्ती रेहान हाशमी। यूनियन कौंसिल के फंड से अवामी सहूलतों की फराहमी जारी है, चेयरमैन जाहिद महमूद। नाज़रीन, हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। आप रहिए KBS बल्दियाती न्यूज के साथ। KBS बल्दियाती न्यूज में आपको कहते हैं खुशामदीद और अब शामिल करेंगे खबरें तफसील के साथ। KMC के इलेक्ट्रिक तनाज़े में इंसानी जानों को खतरात लाहक हो गए। आइए इस बारे में देखते हैं ये रिपोर्ट। के इलेक्ट्रिक और KMC का तनाज़ा शिद्दत अख्तियार कर गया। KMC हेड ऑफिस की बिजली अदम अदायगी पर तो काट दी गई थी, लेकिन KMC ने लैंड यूटिलाइजेशन वाजबात की अदम अदायगी पर के इलेक्ट्रिक के खिलाफ चढ़ाई कर दी। महकमा इंसदाद और तजावुज़ात ने शहर के 5 मकामात पर के इलेक्ट्रिक के दफातर पर ऑपरेशन किया। ऑपरेशन के दौरान फुटपाथ और KMC अराजी से तजावुज़ात का जहाँ खात्मा किया, वहीं KMC के अमले को कार्रवाई के दौरान के इलेक्ट्रिक के अमले ने धुलाई भी कर दी। के इलेक्ट्रिक के सिक्योरिटी अमले ने ऑपरेशन के लिए आने वाली गाड़ियों के शीशे तोड़ दिए और लोडर ड्राइवर इम्तियाज पर तशद्दुद करके टांग तोड़ दी गई। शहर के 5 में से 3 मकामात के दौरान ऑपरेशन मज़ामत का सामना रहा। डायरेक्टर इंसदाद और तजावुज़ात मुसर्रत अली खान ने कहा कि KMC के अमले पर हमले के खिलाफ थाना कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया में मुकदमे का इंदराज की दरखास्त जमा करा दी गई है। जख्मी मुलाजिम की मेडिकल रिपोर्ट भी तैयार कर ली गई है। ML रिपोर्ट की बुनियाद पर भी मुकदमे का इंदराज करके मुशावरत की जा रही है। आज भी के इलेक्ट्रिक के खिलाफ ऑपरेशन हुआ और ऑपरेशन में हिकमत अमली के तहत जारी रखा गया। के इलेक्ट्रिक के लावारिस हालत में मौजूद केबल, रोल वगैरह भी जब्त किए जा सकते हैं। इस बात का अल्टीमेटम दे दिया गया है। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज, कराची। पाकिस्तान रेलवे ने बिल्डर्स को कानूनी नोटिस के साथ साथ लोगों को भी खबरदार कर दिया। पाकिस्तान रेलवे ने सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर जहां सर्कुलर रेलवे के लिए ऑपरेशन जारी रखा हुआ है, वहीं अब अवामुन्नास को मुतल्ला किया गया है कि मुकामी बिल्डर की तरफ से सर्वे नंबर 190 जिला शर्की कराची में गिलानी रेलवे स्टेशन पर लग्जरी फ्लैट की बुकिंग की जा रही है, जो कि नाजायज और गैर कानूनी है। ये प्रोजेक्ट पाकिस्तान रेलवे की अराजी पर नाजायज और गैर कानूनी तौर पर बनाने की कोशिश की जा रही है। इस कतई जमीन का मामला सिंध हाई कोर्ट में बजरिया मुकदमा नंबर 44/2005 जेर समाअत है और कोर्ट की तरफ से हुक्म इम्तिनाई जारी किया गया है। इस तरह ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के मुतरादिफ है। जारी नोटिस में कहा गया है कि अवामुन्नास किसी किस्म की प्रॉपर्टी या बुकिंग व खरीदो फरोख्त से बाज रहे, बसूरत दीगर वो खुद जिम्मेदार होंगे। इस सिलसिले में बाकायदा पाकिस्तान रेलवे के डिप्टी डायरेक्टर की दस्तखत से एक लीगल नोटिस भी जारी कर दिया गया है, जो कि 1 जुलाई की तारीख में दर्ज है। इस लीगल नोटिस में भी मुतासरा बिल्डर को खबरदार किया गया है। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज, कराची। और अब बात करेंगे वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की, जिनका कहना है कि इलाज की बेहतर सहूलतों की फराहमी के लिए कामों में मसरूफ हैं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा है कि कराची में 40 रेडिएशन मशीनरीज की मंजूरी दे दी गई है। किरण अस्पताल में कैंसर पेशेंट रेडिएशन के लिए 2 माह इंतजार करते थे। इन ख्यालात का इज़हार वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कैंसर फाउंडेशन के वफ़द से मुलाकात की। मुलाकात में चेयरमैन फाउंडेशन मकसूद अंसारी, नाजिम हाजी और सर्जन आबिद जमाल के साथ साथ वज़ीर आला सिंध के पर्सनल सेक्रेटरी साजिद जमाल अबड़ो और सेक्रेटरी सेहत सईद ऐवान भी इस मौके पर मौजूद थे। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि सिंध हुकूमत मुखय्यर हज़रात के जरिए रेडिएशन मशीन खरीदना चाहती है। सिंध हुकूमत मदद करेगी ताकि 12 लाख खर्चे वाली कैंसर पेशेंट का इलाज सब्सिडी करके 2 लाख तक हो जाए। रेडिएशन का खर्चा खांगी अस्पताल में 7,000 रुपए का है, जो सब्सिडीज करके 1,000 तक करना चाहते हैं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने इस मौके पर कहा कि BMT डाउ में जो सर्विस फराम की गई है वो खुश आइंदा है। हमने जिस तरह दिल का इलाज का बेहतर काम किया है, इस तरह कैंसर
پیشن کے لیے کرنا چاہتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے سیکٹری صحت کینسر فاؤنڈیشن کے چیئرمین کو سیکٹری فائنانس کے ساتھ میٹنگ کر کے مالی مدد کو یقینی بنانے کی بھی فوری ہدایت جاری کی اور کہا کہ ہم مالی مشکلات کا ضرور شکار ہے لیکن انسانیت کی خدمت کے لیے اقدامات اٹھائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ سندھ حکومت چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی ہدایت پر سندھ کے ایک فرد کے لیے علاج معالجے کی سہولت کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کرتی چلی آئی ہے اور اس میں کسی قسم کی کوتاہی بھی برداشت نہیں کی جائے گی۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ چیئرمین ضلع کونسل سلمان عبداللہ مراد نے کہا ہے کہ گلی محلوں میں پانی بند کر کے دیواریں گندی کرنے والوں کو کراچی والے پہچانتے ہیں۔ چیئرمین ضلع کونسل سلمان عبداللہ مراد نے کہا ہے کہ نئے مالی سال کے بجٹ کو اس انداز سے ترتیب دیا گیا ہے کہ اس سے زیادہ بہتر طریقہ کار اہل علاقہ کو سہولتوں کی فراہمی کی جا سکے۔ میرے دائرہ اختیار کی حدود میں زیادہ تر علاقہ دیہات پر مشتمل ہے جہاں لوگوں کے گزر بسر محنت مزدوری پر ہوتی ہے۔ ایسے افراد کی خوشحالی کے لیے اقدامات کر کے راحت ملتی ہے۔ ان خیالات کا اظہار چیئرمین ضلع کونسل سلمان عبداللہ مراد نے بن قاسم کے مختلف ترقیاتی کاموں کا افتتاح کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر چیف آفیسر مسرور احمد میمن، ڈسٹرکٹ انجینئر فضل محمود گل، ایکسین اقبال ملہ، وسیم صدیقی، رکن کونسل نذیر بھٹو، مولانا رفیق، حاجی منصور، حسن مینگل اور دیگر بھی موجود تھے۔ چیئرمین ضلع کونسل سلمان عبداللہ مراد نے اس موقع پر مزید کہا کہ کراچی کے شہری بخوبی جانتے انہیں کس نے پانی سے محروم کیا اور گلی محلوں کی لائنوں کو بند کر کے کون ہائیڈرنٹ بنواتا تھا۔ بینرز لگا کر شہر کی دیواروں کو گندا کر کے لوگوں کو بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا۔ 30 سال سے زائد شہر پر حکمرانی کرنے والے قابضین کا احتجاج سمجھ سے بالا تر ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کراچی کے لیے مثالی اقدامات کرائے۔ 90 کی دہائی میں شہید رانی محترمہ بے نظیر بھٹو نے کراچی پیکج دیا تھا جس کے ثمرات دیکھنے کے بعد تمام جماعتیں اس کا کریڈٹ لیتی ہیں، حالانکہ عوام باخبر ہیں کہ یہ منصوبہ شہید رانی کا تھا۔ آج بھی حکومت سندھ نے کراچی میں ترقیاتی امور کا جال بچھایا ہوا ہے جس کو وفاق اور شہری حکومت روکنا چاہتے ہیں، لیکن جالے اس کو کسی صورت متاثر نہیں ہونے دیں گے۔ ضلع کونسل جہاں کی عوام نے پیپلز پارٹی کا انتخاب کیا ہے وہاں کاموں کی نوعیت شہری علاقوں کی نسبت مختلف ہے۔ جہاں واٹر بورڈ کی لائنوں کے ذریعے پانی کی فراہمی ممکن نہیں وہاں بھی بورنگ اور ٹینکر سروس کے ذریعے پانی فراہم کیا جا رہا ہے، اور جہاں واٹر بورڈ کی لائنیں موجود ہیں وہاں کی ترسیل کو سہل بنا کر عوام کو پینے کا صاف پانی پہنچانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے گئے ہیں، وہ بھی بینر لگا کر نہیں، اس کے بغیر۔ جب کچھ کرنے کا عزم ہو تو انسان مشکل کام کو بھی آسان کر دیتا ہے۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ اور اب ذکر چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی کا جو کہتے ہیں کہ سندھ حکومت اختیارات نہیں دے رہی، ہم عوام کی خدمت کرتے رہیں گے۔ چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی نے کہا ہے کہ عوام نے ہم پر اعتماد کر کے ہمیں ایوانوں تک پہنچایا ہے، ہم ان کے جائز مسائل حل کریں گے، ہمیں اپنی ذمہ داری کا مکمل احساس ہے۔ ان خیالات کا اظہار چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی نے یونین کونسل 39 کے آفس کا دورہ کیا جہاں چیئرمین، وائس چیئرمین اور کونسلروں کے ہمراہ ملاقات کی اور صفائی ستھرائی کے حوالے سے تفصیلات حاصل کی۔ اس موقع پر چیئرمین ریحان ہاشمی نے کہا کہ ہم بلا تفریق ضلع وسطی کے مکینوں کو بلدیاتی سہولتوں کی فراہمی کے لیے دن رات کوشاں ہیں۔ حکومت سندھ منتخب بلدیاتی نمائندوں سے تعاون نہ کر کے ان کے جائز اختیارات نہ دے کر عوامی مینڈیٹ کی توہین کر رہی ہے۔ ہم اپنے محدود وسائل میں رہتے ہوئے ضلع میں ترقیاتی کام کروا رہے ہیں۔ اس موقع پر چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی نے یونین کونسل 39 لیاقت آباد 4 نمبر پہ جاری صفائی ستھرائی اور کچرے کی منتقلی کے کاموں کا معائنہ بھی کیا۔ بعد ازاں چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی نے یونین کونسل 19 نارتھ آباد کے آفس میں چیئرمین شعیب حسین، وائس چیئرمین کریم الدین سے ملاقات کی اور اس موقع پر کونسلرز بھی موجود تھے۔ ملاقات میں علاقے کی عوام کو مزید بلدیاتی سہولتوں کی فراہمی اور ترقی طلب کاموں کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ چیئرمین یونین کونسل 34 بلدیہ ٹاؤن زاہد محمود نے کہا ہے کہ UC فنڈ سے نالے اور نالیوں کی صفائی کا کام جاری ہے۔ یونین کونسل 34 بلدیہ ٹاؤن چیئرمین زاہد محمود نے کہا ہے کہ لوگوں کے ساتھ ساتھ علاقے کو سیوریج کے پانی سے محفوظ رکھنے کے لیے اندرونی نالیوں اور نالوں کی صفائی کے کاموں کو یونین کونسل کے فنڈ سے تیز کر دیا ہے۔ چیئرمین زاہد محمود نے کہا کہ یونین کونسل 34 بلدیہ ٹاؤن میں وائس چیئرمین، کونسلرز، خواتین کونسلرز گلی محلوں کے دورے کر کے لوگوں سے مل کر جہاں مسائل جاننے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں وہیں یونین کونسل آنے والے خواتین مرد کی شکایتوں کے فوری ازالے کے لیے ہر ممکن عملی اقدامات کیے جاتے ہیں۔ چیئرمین یونین کونسل 34
जाहिद महमूद ने कहा कि यूनियन काउंसिल के फंड से उम्मे सहारा स्कूल 7 नंबर बरसाती नाले के बंद होने से अतराफ की गलियों में सीवरेज के पानी की निकासी मुमकिन नहीं हो रही थी, लिहाजा फौरी तौर पर प्राइवेट अफराद की मदद से नाले की सफाई के कामों का आगाज करवाया और खुद इसकी निगरानी भी करते रहे ताकि इलाके के लोगों खुसूसन खवातीन, बच्चों और मसाजिद जाने वाले नमाजियों और स्कूल के बच्चों को साफ सुथरा माहौल फराहम करके उनको किसी किस्म के शिकायत से महफूज रखा जा सके। और यूनियन काउंसिल 34 बल्दिया टाउन में पहले दिन की तरह आज भी अवामी खिदमत के काम जारी हैं, बल्कि इनको तेज कर दिया गया है और यूनियन काउंसिल के फंड से लोगों को सहूलतों की फराहमी आज भी जारी है। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज कराची। KBS बल्दियाती न्यूज में फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए KBS बल्दियाती न्यूज यूट्यूब चैनल। यासिर पीरजादा और KBS बल्दियाती न्यूज की इंटायर टीम को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।